बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा अमल और ऐसा वजीफ़ा शेयर करने जा रहा हूँ जो ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारक से पहले करने से आपके रिज़्क़ में बरकत पैदा होगी, आपके माल में कुशादगी आएगी और ईद आने से पहले पहले इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह तबारक व तआला आपको दौलतमंद करने की राहें खोल देगा। ये अमल ना सिर्फ़ एक मामूली अमल है बल्कि इसमें आलम रूहानियत, इस्तिग़फ़ार की बरकत, सूरह इखलास की तासीर और अल्लाह तबारक व तआला के नामों की अज़मत शामिल है। और मैं आपको हर एक कदम की वजाहत के साथ समझाऊंगा ताकि आप अच्छे तरीके से इसको कर सकें। मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, सबसे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि सदका देना सिर्फ माल बांटने का नाम नहीं बल्कि एक रूहानी सरमाया कारी है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, जो शख्स सदका देता है अल्लाह तबारक व तआला उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा कर देता है और उसे हर तरह की कमी से बचाता है। और जब सदका रमज़ानुल मुबारक से पहले दिया जाए तो उसकी बरकत बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ये एक नेक अमल के आगाज़ की सूरत इख्तियार करता है जो अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करने का ज़रिया बन जाता है। मिसाल के तौर पर अगर आपने किसी गरीब को चंद दाने चावल या थोड़ी सी चीनी दी तो ये माल के लिहाज से छोटा अमल है, लेकिन रूहानी लिहाज से इसमें बहुत बड़ी ताकत है, क्योंकि ये अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करने के इरादे से किया जा रहा है। मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने इस अमल में इस्तिग़फ़ार पढ़ना है। इस्तिग़फ़ार यानी अल्लाह तबारक व तआला से मुआफ़ी मांगना। इस्तिग़फ़ार सिर्फ गुनाहों से पाकी का ज़रिया नहीं बल्कि रिज़्क़ में बरकत, दिल की सुकूनत और ज़िंदगी में आसानियाँ लाने का ज़रिया भी है। हदीस पाक में आया है, जो शख्स दिन में 1000 मरतबा इस्तिग़फ़ार करे अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए ज़मीन से आसमान तक की बरकतें खोल देता है। मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, मिसाल के तौर पर एक शख्स जो अपनी मेहनत में कामयाबी नहीं पा रहा, अगर वो इस्तिग़फ़ार के साथ रोज़ाना चंद मिनट अल्लाह के हुज़ूर आजिज़ी से बैठे तो अल्लाह तबारक व तआला उसके काम में आसानी पैदा कर देता है और रिज़्क़ में कुशादगी अता फ़रमाता है। इसी तरह ये अमल भी इस रूहानियत पर मबनी है जहाँ हम इस्तिग़फ़ार के ज़रिए अपने दिल को साफ़ करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल के दरवाज़े खोल देते हैं। मोहतरम दोस्तों, हमने इस अमल में सूरह इखलास को भी पढ़ना है। दोस्तों, सूरह इखलास का माना है अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो हर चीज़ का मालिक है। इस सूरत की फ़जीलत बेहद अजीम है। हदीस पाक में आता है कि इस सूरत के पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला हर तरह की हाजत को पूरा कर देता है और इसके पढ़ने वाले के लिए जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स कारोबार में परेशान है या माली मुश्किलात में है, सूरह इखलास को पढ़ना शुरू कर दे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह तबारक व तआला उसकी मुश्किलात को आसान फरमा देगा, उसके कारोबार में बरकत पैदा हो जाएगी और रिज़्क़ की नदी रवाना हो जाएगी। इसी तरह इस अमल में सूरह इखलास को पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल का बहाव आपकी ज़िंदगी में शुरू हो जाएगा। मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने इस अमल में अल्लाह तबारक व तआला के नामों को भी पढ़ना है। ये नाम महज कलिमात नहीं बल्कि ताकत के ख़जाने हैं। पहला नाम जो आपने पढ़ना है वो अल्लाह तबारक व तआला की जामे सिफ़ात का नाम है। इसका मतलब है हर किस्म की मदद और कुदरत का मालिक। और दूसरा नाम, ये नाम अल्लाह तबारक व तआला की बेपाया रहमत की नुमाइंदगी करता है जो हर मखलूक पर बग़ैर किसी शर्त के नाजिल होती है। और तीसरा नाम, ये अल्लाह तबारक व तआला की ख़ास रहमत की नुमाइंदगी करता है जो ईमान वालों के लिए मखसूस है, जो उनके दिल और रिज़्क़ में बरकत लाती है। मोहतरम दोस्तों, अगर आप किसी माली मसले में मुब्तला हैं और दिल से ये नाम पढ़ते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और मदद आपके मसाइल के हल की तरफ रवां हो जाती है। ये नाम आपके सदक़े और दुआओं की ताकत को दुगना कर देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में आपके लिए खुसूसी तवज्जो पैदा करते हैं। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने इस अमल को तवज्जो के साथ सुनना है। सबसे पहले चावल, दूध और चीनी ले लें और इन्हें 3 अलग अलग बर्तनों में थोड़ा थोड़ा डालकर अपने सामने रख लें। जितनी आपकी तौफीक है आपने उतनी मिकदार में इन तीनों चीज़ों को ले लेना है।
یہ عمل مال کی نمائندگی ہے اور صدقے کا آغاز ہے۔ اور پھر محترم دوستو یہ بھی سن لیں، باوضو حالت میں آپ نے بیٹھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں تاکہ آپ کے عمل میں برکت آئے، دل صاف ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت آپ کے دل میں داخل ہو۔ اس کے بعد محترم دوستو آپ نے 33 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ پھر محترم دوستو آپ نے 33 بار سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 33 بار سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے اور ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم اس سورت کے شروع میں پڑھ لینا ہے۔ اور پھر محترم دوستو اس کے بعد آپ نے 33 بار اللہ تبارک و تعالیٰ کے 3 نام ہیں، بہت ہی کمال کے نام ہیں، سارے ہی نام کمال کے ہیں، لیکن ان ناموں میں بڑی ہی برکت، بڑی ہی رحمت ہے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ 3 نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ نے پڑھ لینے ہیں۔ پھر محترم دوستو آخر میں آپ نے 3 بار درود شریف پڑھنا ہے اور اپنے سامنے چاول، دودھ اور چینی آپ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ عمل کر کے اس کے بعد ان کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے، پھونک مار لینی ہے۔ محترم دوستو دم کرنے کا مطلب ہے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکت کے لیے اپنے صدقے کو روحانی طاقت دے رہے ہیں۔ اسے صرف مال کا حصہ نہیں بلکہ رحمت اور برکت کا ذریعہ بنائیں۔ اس کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کر دل سے دعا کریں، یا اللہ میں یہ عمل کر رہا ہوں، یہ صدقہ دے رہا ہوں، مجھے برکت عطا فرما، میرے رزق میں کشادگی عطا فرما۔ محترم دوستو، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ وظیفہ صرف مال کی برکت کے لیے نہیں بلکہ دل کی سکونت، زندگی میں آسانی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی توجہ حاصل کرنے کے لیے بھی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص روزگار کی کمی یا مالی پریشانی میں ہے، یہ عمل کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندگی میں چھوٹے چھوٹے معجزے پیدا کر دے گا۔ اچانک خیرات، اچانک مواقع اور اچانک رزق کا حصول ممکن ہوگا۔ دوستو یہ عمل دل سے کرنے والا شخص عید سے پہلے دولت مند ہونے کی امید رکھ سکتا ہے، بلکہ یقین کے ساتھ یہ عمل کر لیں، میرا رب انشاءاللہ عز و جل ایسا کرم فرمائے گا، آپ امیر و کبیر بن جائیں گے۔ کیونکہ یہ صرف مال کا معاملہ نہیں بلکہ روحانی توانائی، اللہ عز و جل کی رحمت، استغفار، سورہ اخلاص اور ناموں کی طاقت کا ملاپ ہے۔ یہ سب چیزیں مل کر آپ کی زندگی میں معجزانہ تبدیلیاں لاتی ہیں، رزق کو کشادہ کرتی ہیں اور ہر مالی مشکل کو آسان کرتی ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، یہ وظیفہ ہمیشہ خلوص اور ایمان کے ساتھ کرنا ہے، صرف دکھاوے کے لیے کرنا اثر نہیں رکھتا۔ دل سے استغفار، دل سے سورہ اخلاص، دل سے اللہ کے نام اور دل سے صدقہ دینا سب ضروری ہیں۔ اگر آپ دل سے یہ عمل کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے آپ کے سامنے زندگی کے نئے دروازے کھلیں گے، رزق میں کشادگی آئے گی اور عید سے پہلے آپ انشاءاللہ عز و جل دولت مند ہو جائیں گے۔ اور محترم دوستو صدقہ دینا، استغفار، سورہ اخلاص اور اللہ کے نام پڑھنا آپ کی زندگی کے سب سے بڑے خزانے ہیں، اور یہ سب کچھ مل کر آپ کے رزق کو بڑھاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتیں نازل کرتا ہے۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے اخلاص کے ساتھ، پورے یقین اور پورے بھروسے کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے، پھر آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں روحانیت آئے گی، خوشیاں آئیں گی، یقین کامل ہوگا تو انشاءاللہ عز و جل میرا رب کرم فرمائے گا۔ کیونکہ حدیث قدسی میں آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کے گمان کے مطابق معاملہ فرماتا ہے۔ محترم دوستو، آپ نے یہ عمل یقین کامل کے ساتھ ضرور کرنا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں ہم بڑے بڑے وظائف کر کے تھک چکے ہیں، ہمیں کوئی بھی اثر نہیں ہوا، ہمارے مسائل حل نہیں ہوئے، پریشانیاں ختم نہیں ہوئیں، ان سے گزارش کروں گا یہ عمل کر لیں، ایک بار یہ عمل کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کی زندگیوں میں تبدیلیاں آئیں گی، خوشیاں داخل ہو جائیں گی، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، پھر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ عز و جل میرا رب ایسا کرم فرمائے گا، ایسا کرم فرمائے گا، وہاں سے رزق آئے گا جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ عز و جل زندگی آپ کی خوشیوں سے بھر جائے گی۔